बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। अब रुक करते हैं शहर कायड़ जिला वेस्ट पुलिस चौकी हवागोट का, जहां मुल्क भर की तरह आका है तो जहां की आमद हवागोट चौकी पर जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए तमाम एक शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं आमना खान की इस रिपोर्ट में। अज माड़ियां दे पा चढ़ गए ने, अज सुन्नियां नू चा चढ़ गए ने, अज सुन्नियां नू चा चढ़ गए ने, ते कईयां रोण वाले मुंह ने बनाए कि आमिना दा लाल आ गया। ओ कईयां रोण वाले मुंह ने बनाए कि आमिना दा लाल आ गया। आशिकां ने जश्न मनाए कि आमिना दा लाल आ गया। बिल्कुल थाना इकबाल मार्केट की पुलिस चौकी हवाकोट में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए तमाम एक शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में आने वाले आशिकान रसूल SHO थाना इकबाल मार्केट अब्दुल गफ्फार कुराई, पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग सदर ज़िला वेस्ट उमर कायम खानी, वाइस सदर सैयद यूसुफ हुसैन, सियासी समाजी शख्सियात, मीडिया ज़राए ब्लॉक के नुमाइंदों समेत मुस्तकिल कोचिंग सेंटर के ओनर इम्तियाज़ साहिब टीचर और बच्चों की बड़ी तादाद समेत इलाका मुकीनों की चौकी इंचार्ज राजा फैसल, पुलिस नफरी सियासत समेत खुश आमदीद किया। तकरीब का इनेकाद लाफ्ते नाते शरीफ से किया गया और आशिकान रसूल ने इस मौके पर केक भी काटा और मुल्क की तमीर तरक्की के लिए खुसूसी दुआ की। इस मौके पर बच्चों ने जश्न ईद मिलादुन्नबी की मुनासबत से झंडे और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नारे भी लगाए, जिससे फिजा में एक खुशगवार समा बन गया। अब रुक करते हैं शहर कायड़ जिला वेस्ट का, जहां SSP वेस्ट तारिक इलाही मस्तोई के अहकामात पर जिला भर की तरह थाना इकबाल मार्केट में भी ईद मिलादुन्नबी के मौका पर जुलूसों के सख्त सिक्योरिटी इंतजाम जारी हैं। मज़ीद तफसीलात बता रही हैं आमना खान। जी बिल्कुल, विलादत आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर थाना इकबाल मार्केट की हदूद फुटबॉल ग्राउंड के चारों तरफ से आने वाले रास्तों से आशिकान रसूल के जुलूसों के सिक्योरिटी सख्त इंतजाम देखने में नजर आए, जहाँ इंटेलिजेंस स्टाफ और पुलिस एहलकारों की बड़ी तादाद सिक्योरिटी फराइज सर अंजाम दे रहे थे। इस मौके पर इंटेलिजेंस ऑफिसर हेड कांस्टेबल अली का कहना था कि थाना इकबाल मार्केट की तरह जिला वेस्ट में जुलूसों के शुरका को सिर्फ खुसूसी और मुकर्रर रास्तों से दाखिले इजाज़त दी जा रही है। सेफ सिटी कैमरों की मदद से मॉनिटरिंग की जारी है। जुलूसों के मरकजी रास्तों से मलका गलियों और चौकों को रुकावटें लगाकर सील किया गया। मुल्क भर की तरह मिंटनाबाद में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी मजहबी जोश जज्बे और अक़ीदत एहतराम के साथ मनाया गया, जहां मदरसा अनवारुल इस्लाम से अजीम शान जुलूस का आगाज़ हुआ, जो शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ दोबारा मदरसा अनवारुल इस्लाम पहुँच कर इख्तिताम पजीर हुआ। जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौका पर मिंटनाबाद में आशिकान रसूल ने भरपूर शिरकत की। जुलूस में शुरका ने नाते रसूल मकबूल पेश करते हुए दुरूद सलाम का विर्द किया, जबकि मुख्तलिफ मकामात पर शहरियों की जानिब से जुलूसों का पुरतबाक इस्तकबाल भी किया गया। इस मौके पर मेज़बान राव नईम साहिब, हसन जावेद, कारी खादिम हुसैन, कारी इकराम साहिब, चेयरमैन कौमी दस्तक शाहजेब पराचा, अली रजा पराचा, तैयब पराचा, हाफिज अली असकर समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। शुरका का कहना था कि हजूर अकरम की आमद पूरी इंसानियत के लिए रहमत और हदायत का पैगाम है और हमें आपकी सीरत तैयबा पर अमल करते हुए मोहब्बत, अमन और भाईचारे को फ़रोग देना चाहिए। मुल्क भर की तरह मिंटनाबाद में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी मजहबी जोश जज्बे और अक़ीदत एहतराम के साथ मनाया गया, जहां सैयद इमाम अली शाह बुखारी कालू की झाल से अजीम शान जुलूस का आगाज़ हुआ, जो शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ सैयद मोहम्मद शाह बुखारी कालू की झाल पहुँच कर इख्तिताम पजीर हुआ। जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौका पर मिंटनाबाद में आशिकान रसूल ने भरपूर शिरकत की। जुलूस में शुरका ने नाते रसूल मकबूल पेश करते हुए दुरूद सलाम का विर्द किया, जबकि मुख्तलिफ मकामात पर शहरियों की जानिब से जुलूस का पुरतपाक इस्तकबाल भी किया गया। इस मौके पर मेज़बान पीर सैयद असवार शाह बुखारी, पीर मोहम्मद आलम नवाब शाह बुखारी, पीर सैयद फ़खर नवाब शाह बुखारी, पीर सैयद अल्ताफ़ हुसैन शाह बुखारी समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। शुरका का कहना था कि हुज़ूर अकरम की आमद पूरी इंसानियत के लिए रहमत और हदायत का पैगाम है और हमें आपकी सीरत तैयबा पर अमल करते हुए मोहब्बत, अमन और भाईचारे को फ़रोग देना चाहिए। हाफिजाबाद मोहम्मद हामिद महमूद गुजर, मरकजी डिप्टी कोऑर्डिनेटर सोशल मीडिया पाकिस्तान अवामी तहरीक, ने मलिक वसीम से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जामिया मस्जिद मदीना इकबाल टाउन जलालपुर रोड हाफिजाबाद में जारी 12 रोज़ा अज़ीम शान सालाना महफिल मिलाद मुस्तफ़ा की 8वीं नशिस्त 22 अगस्त 2026 बरोज़ हफ्ता बाद अज़ नमाज इशा नहायत अक़ीदत एहतराम, मजहबी जोश जज्बे और रूहानी कैफियत के साथ मुनक़िद हुई। महफिल में शहर और गर्दनवास से ताल्लुक़ रखने वाले आशिकान रसूल, उलमा, मशाइख, मौससिन इलाका, नौजवानों और मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से वाबस्ता अफराद ने भरपूर शिरकत की। महफिल मिलाद मुस्तफ़ा के मौका पर जामिया मस्जिद मदीना को खूबसूरत अंदाज में सजाया गया था। मस्जिद में आने वाले शुरका का वालहाना जोशो खरोश दीदी था, जिसे जैसे वक्त गुजरता गया आशिकान रसूल की बड़ी तादाद
बाद मस्जिद में पहुंचती रही और मस्जिद का माहौल दुरूद सलाम, जिक्र मुस्तफ़ा और मोहब्बत रसूल की खुशबू से मुअत्तर हो गया। महफिल में शरीक हर फर्द के चेहरे से इश्क अक़ीदत के जज्बात नुमाया थे। महफिल का आगाज़ लाफ्ते कलाम मजीद से हुआ, जिसके बाद बारगाह रिसालत में हदिया नात पेश किया गया। नात ख़्वानान रसूल ने अपनी खूबसूरत और पुरसोज़ आवाज़ों में गुलहाए क़ीदत पेश किए तो हाज़रीन पर रकत मोहब्बत की कैफियत तारी हो गई। मस्जिद की फ़िज़ा दुरूद सलाम और ज़िक्र हबीब खुदा से गूंज उठी और शुरकाए महफिल ने इंतहाई क़ीदत के साथ नातिया कलाम समात किया। ख़ुसूसी किताब हुस्न जमाल मुस्तफ़ा 8वीं नशिस्त के ख़ुसूसी मुकर्रर शागिर्द रशीद हज़ूर सईदी शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी हज़रत इलामा अदील हुसैन अलवी मुज़फ़्फ़राबाद थे, जिन्होंने हुस्न जमाल मुस्तफ़ा के इंतहाई खूबसूरत ईमान अफरोज़ मोहब्बत रसूल से भरपूर और दिलनशीन मौजू पर ख़ुसूसी खिताब फरमाया। हज़रत इलामा अदील हुसैन अलवी ने अपने खिताब में हुज़ूर नबी अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की बेमिसाल हुस्न जमाल, अज़मत, शान, सीरत, किरदार, इखलाक़ के हुस्न और औसाफ़ हमीदा को नहायत खूबसूरत अंदाज में बयान किया। उन्होंने कहा कि हज़ूर नबी अकरम की ज़ाती अक़दस अल्लाह ताला के अता करदा इन अजीम नेमतों का मंज़र है, जिनका मुकम्मल अहाता इंसानी अल्फाज और इंसानी बयान से मुमकिन नहीं। उन्होंने बयान किया कि हज़ूर नबी अकरम का हुस्न सिर्फ ज़ाहरी हुस्न तक महदूद नहीं, बल्कि आपकी ज़ाती अक़दस ज़ाहरी जमाल के साथ साथ बातनी कमाल हुस्न इखलाक़, किरदार की पाकीज़गी, रहमत, शफ़क़त, वफ़ू दरगुज़र, अदल, इंसाफ, सखावत, तवाज़ा और इंसानियत से बेमिसाल हसीन मजमुआ थी। हज़रत इलामा अदील हुसैन अलवी ने कहा है कि हज़ूर नबी अकरम की सीरत तैयबा का हर गोशा इंसानियत के लिए मशरे राह है। आपने अपनी ज़िंदगी के हर शोबे में ऐसा अमली नमूना पेश फरमाया जिस पर चलकर इंसान दुनिया आखिरत की कामयाबी हासिल कर सकता है। आपका इखलाक ऐसा बुलंद था कि दोस्त तो दोस्त, दुश्मन भी आपके हुस्न किरदार के मुतारफ़ हो जाते। उन्होंने मज़ीद कहा कि मोहब्बत मुस्तफ़ा का तकाज़ा ये है कि हम हज़ूर नबी अकरम की सीरत तैयबा को सिर्फ सुने नहीं, बल्कि इसे अपनी ज़िंदगियों में नाफिज़ भी करें। हमारे मामलात, हमारी गुफ्तगू, हमारे इखलाक, हमारे रवैये, हमारी तजारत, हमारे माशरती ताल्लुकात और हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में सुन्नत मुस्तफ़ा की झलक नज़र आनी होनी चाहिए। नूरपुर थल में 12 रबीउल अव्वल मज़हबी ईद एहतराम से मनाया जा रहा है। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। आशिकान रसूल हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुलूस में शिरकत से मोहब्बत का सबूत दे रहे हैं। मज़ीद बता रहे हैं नूरपुर थल से सुभान चौधरी। मुल्क भर की तरह खुशाब की तहसील नूरपुर थल में 12 रबीउल अव्वल का दिन मज़हबी अक़ीदत एहतराम से मनाया जा रहा है। जगह जगह सबीलों का इनेकाद किया गया है। जुलूस की बात की जाए, नूरपुर थल का रवायती जुलूस अपने रास्तों से होता हुआ कश्मीर चौक नूरपुर थल में अख्ताम पजीर होता है। जुलूस की फुल सिक्योरिटी की फुल इंतजामात किए गए हैं। इस पर DSP नूरपुर थल, SHO नूरपुर थल, असिस्टेंट कमिश्नर मोहतरमा शाजिया रहमान, रेस्क्यू 1112 और कानून नाफिज करने वाले इदारे अपनी ड्यूटियाँ सर अंजाम दे रहे हैं। जी कोटली खोखरा में जश्न ईद मिलाद नबी मरकज़ी जुलूस और अजीम शान महफिल मिलाद। नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद शबीर महर की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील समरिया के गांव कोटली खोखरा में जश्न ईद मिलाद नबी के सिलसिले में एक अजीम शान और परवर प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें अहले इलाका समेत आशिकान रसूल ने भरपूर शिरकत की। जश्न मिलाद के मौका पर सुबह 4 बजे से 7 बजे तक हलवा पूरी के नाश्ते का खुसूसी एहतमाम किया गया, जहाँ शुरका और अहले इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इसके अलावा किशनगढ़ से एक खुसूसी रैली निकाली गई जो क़ीदत मोहब्बत के जज्बात लिए कोटली खोखरा पहुंची, जहाँ शुरका का भरपूर इस्तकबाल किया गया। कोटली खोखरा का मरकजी जुलूस जामिया मस्जिद कोटली खोखरा से बरामद हुआ और अपने कदीम रवायती रास्तों से होता हुआ मस्जिद नूर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस में शुरका ने दुरूद सलाम और नात रसूल मकबूल के जरिए अपने क़ीदत मोहब्बत का इजहार किया। बादशाह मस्जिद नूर में एक अजीम शान महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाके के जेद उलमा किराम, सियासी समाजी शख्सियात और अहले इलाका ने भरपूर शिरकत की। महफिल का आगाज़ लाफ्ते कुरान पाक से हुआ, जिसके बाद सना ख़्वानानों ने बारगाह रिसालत माब में नातिया गुलहाए क़ीदत पेश किए, जबकि उलमा किराम ने सीरत तैयबा और हज़ूर अकरम की तालीमात असना पर खुसूसी खिताब किया। महफिल के ताम पर शुरका के लिए लंगर का वसी इंतजाम भी किया गया। इस मौके पर जश्न ईद मिलादुन्नबी के इंतजामात और महफिल के हवाले से नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद शबीर महर ने उलमा किराम की खुसूसी इंटरव्यू भी किए। जी शबीर, तफसीलात से आगाह कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहसील समड़ियाल ते अज असी पिंड कोटली खोखरा मौजूद हाँ। जिस तरह के अज 12 रबीउल अव्वल का दिन है, कोटली खोखरा ने एक मिसाल कायम कर छड़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह सुबह 4 बजे तो हलवा पूरी का नाश्ता शुरू हुए और पूरा पिंड नूं दावत है, बल्कि जेडे आस पास वाले पिंड ने उन्होंने भी दावत दी गई है। हाफिज साहब पहले नंबर दे ते बहुत बहुत तुहानू मुबारक होवे, तुहाडी सारी टीम नूं और कोटली खोखरा वाले ने जिन्ना तहसील दे विच इंज दा प्रोग्राम जिहड़ा वो मुनक्कद कीता है। अज दे हवाले नाल सानू चंद गल्लां दसो कि
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا، صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا، خدا اہل سنت کو آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے گا۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ خدا میرے کوٹلی کھوکھرا گاؤں کو آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے گا۔ الحمدللہ اللہ دے فضل و کرم دے نال اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے قدمین شریفین دی برکت دے نال اور اپنے پنڈ دے ایک ایک بچے ایک ایک بزرگ نوجوان او پاویں پنڈ وچ موجود ہے یا کدھرے باہر کسے بیرون ملک موجود ہے، اللہ دے فضل و کرم دے نال اس کام دے وچ ایک ایک بچے دی آفر شامل ہے، نوجوان دی آفر شامل ہے اور بزرگاں دیاں ماواں بہناں دیاں دعاواں شامل نے۔ حوالے نال کر رہے ہیں اس دفعہ اللہ دے فضل و کرم دے نال اساں ایک نواں سلسلہ شروع کیتا ہے ناشتہ حلوہ پوری دا۔ اسلام پھر پڑھیا گیا ہے، پھر اس تو بعد جڑا ہے 13 مسجداں دے وچ حلوہ پوری دا ناشتہ کرایا گیا ہے عاشقان رسول نو۔ پھر اس تو بعد اے تسی ویکھ سکدے ہو الحمدللہ 7 بجے تک صبح 4 بجے پہلی پوری نکلی ہے اور 7 بجے آخری پوری جڑا انہاں نو کڈن دا میں آرڈر دتے ہے اللہ دے فضل و کرم دے نال۔ اس 4 بجے تو لے کے 7 بجے تک حلوہ پوری دا ناشتہ جڑا ہے او عام ہے اور ہر خاص و عام واسطے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ اس کے بعد ناشتے کے بعد الحمدللہ 7 بجے اسی یہ ہم جہاں کھڑے ہیں جامعہ مسجد حنفیہ غوثیہ سے ایک عظیم و شان جلوس کا اہتمام ہے، یہاں سے جلوس چلے گا انشاءاللہ اپنے مرکزی راستوں سے ہوتا ہوا، پھر وہ جلوس النور مسجد میں جا کے اہتمام پذیر ہوگا۔ عظمت و شان مصطفیٰ، عظمت و شان مصطفیٰ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تحصیل سمڑیال پنڈ کشن گڑھ ہے جی اسی موجود ہاں۔ اج ماشاءاللہ 12 ربیع الاول دے حوالے نال اپنا کشن گڑھ دے وچوں ایک بڑا وڈا جلوس جڑا ہے وہ کوٹلی کھوکھراں دی طرف جا رہا ہے۔ میرے نال قاری صاحب موجود نے، اج اسی انہاں نو اس جلوس دے حوالے نال 12 ربیع الاول دے حوالے نال پوچھنے۔ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا سر، اج دے حوالے نال سانو کوئی 2 گلاں دسو۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ دے فضل و کرم دے نال آج دا مبارک دن ہے، اے جڑا دن ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی آمد دے سلسلے دے اندر 12 ربیع الاول دا مبارک دن ہے۔ آج دے دن نبی پاک صاحب الولاق صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تے تشریف لے آئے۔ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب علیہ السلام دی آمد دے سلسلے دے اندر پوری کائنات دے اندر اللہ تعالیٰ نے بھی جشن منایا اور اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام نو دنیا تے بھیج کے یہ اعلان فرمایا کہ کائنات دے کونے کونے دے اندر میرے محبوب علیہ السلام دے آمن دے سلسلے دے اندر چرچا کر دو اما بنعمت ربک فحدث، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جدوں میری تانوں نعمت ملے تے پھر میری نعمت دا خوب چرچا کرو۔ کائنات دے اندر سب تو بڑی نعمت یہ ہے جڑی ہے وہ اللہ دے پیارے محبوب علیہ السلام نے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تحصیل سمڑیال پنڈ کوٹلی کھوکھرا اج 12 ربیع الاول دے حوالے نال میلاد دی محفل سجائی گئی ہے اور میرے نال علامہ صاحب موجود نے، انہاں نو پوچھنے ہیں کہ سر اج دے حوالے نال سانو کوئی پیغام عوام نو دیو یا۔ جی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین۔ میلاد مصطفیٰ آج پوری دنیا کے اندر جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے، جلسے جلوس اور ریلیوں کا ایک سلسلہ ہے۔ پیغام بس اتنا ہی عرض کرنا ہے کہ بعثت مصطفیٰ کے مقصد کو سمجھیے۔ سرکار کی آمد اللہ پاک کے حقوق کو بجا لانے اور حقوق العباد کو بجا لانے کے لیے ہے۔ بعثت کا مقصد توحید کو پہچاننا ہے، بعثت کا مقصد سرکار کی آمد کے مطابق سارے حقوق کو بجا لانا ہے۔ تو اس لیے عرض یہی ہے کہ آج کے دن سارے میں اور آپ ہم سب یہ نیت کریں کہ اللہ نے چاہا تو ہمارے ساتھ جو بھی تعلق رکھتے ہیں ہم سب کے حقوق کو پورا کریں گے، اس سے دل مصطفیٰ کے اندر خوشی داخل ہوگی۔ اور بالخصوص یہ جو مساجد ہیں اس کے اندر آپ جہاں پر بھی ہیں خدا را اپنی نماز کو قضا مت کیجیے،
اللہ کے ساتھ لو لگا کے رکھیے. اللہ نے چاہا تو جتنا اس گھر کے اندر میں اور آپ اپنی ناک کو نیچے رگڑیں گے, اللہ نے چاہا تو باہر اتنی زیادہ میری اور آپ کی ناک بلند ہوگی. جتنا ماتھا یہاں پہ رگڑیں گے, اللہ نے چاہا تو اتنا ہی میرا اور آپ کا سر باہر بلند ہوگا. اللہ پاک مجھے اور آپ کو شریعت کی حدود و قیود میں رہتے ہوئے, شریعت کی پاسداری رکھتے ہوئے مجھے اور آپ کو میلاد مصطفیٰ منانے کی توفیق رفیق عطا فرمائے, ایک دوسرے کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. خبر شامل کہتے ہیں بیورو چیف حاجی فتح محمد کے احترام بارخان میں جشن عید میلاد النبی, مساجد میں چراغاں اور محافل نعت کا انعقاد. ملک بھر کی طرح بارخان میں بھی جشن عید میلاد النبی حضرت محمد مصطفیٰ نہایت عقیدہ احترام اور شان و شوکت کے ساتھ منایا جا رہا ہے. شہر کی مختلف مساجد کو رنگ برنگی روشنیوں سے سجایا گیا, جہاں محافل نعت اور سیرت طیبہ کی پروگرام جاری ہیں. مختلف مساجد میں علماء کرام حضور اکرم کی سیرت مبارکہ اور تعلیمات پر روشنی ڈال رہے ہیں, جبکہ نعت خوان حضرات بارگاہ رسالت میں عقیدت کے پھول نچھاور کر رہے ہیں. اس موقع پر مختلف مساجد میں شرکا کے لیے لنگر اور کھانے کا بھی اہتمام کیا گیا. جشن میلاد النبی کی تقریبات میں بچوں, بزرگوں اور نوجوانوں کی بڑی تعداد شرکت کر رہی ہے. شہریوں میں مذہبی جوش و جذبہ نمایاں ہے. دوسری جانب جشن عید میلاد النبی کے موقع پر امن و امان برقرار رکھنے کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. ڈی پی او بارخان عبدالحق کی ہدایت پر پولیس کو ہائی الرٹ کر دیا گیا اور مختلف مساجد اہم مقامات پر پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں. جشن عید میلاد النبی ٹھل میں بھی مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ تقریبات. پورے ملک کی طرح ٹھل شہر میں بھی جشن عید میلاد النبی مذہبی جوش و جذبے اور عقیدہ احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. شہر کے مختلف علاقوں, مساجد اور اہم شاہراہوں کو سبز جھنڈیوں, برقی کمکموں اور خوبصورت آرائشی سامان سے سجایا گیا ہے, جبکہ مختلف مقامات پر محافل میلاد اور درود و سلام کی محافل کا سلسلہ بھی جاری ہے. عید میلاد النبی کے موقع پر شہریوں کی جانب سے جلوسوں اور محافل میں بھرپور شرکت کی جا رہی ہے. اس موقع پر علماء کرام سیرت طیبہ اور حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ کی تعلیمات پر روشنی ڈالے رہے ہیں. انتظامیہ کی جانب سے بھی 12 ربیع الاول کے موقع پر جلوسوں کے عروج پر صفائی, روشنی, پانی, ٹریفک اور سیکیورٹی کے انتظامات یقینی بنانے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں. ٹھل کے شہریوں کا کہنا ہے کہ عید میلاد النبی محبت, امن, بھائی چارے اور انسانیت کا پیغام دیتا ہے. ہمیں نبی کریم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے معاشرے میں امن محبت کو فروغ دینا چاہیے. بعد جشن عید میلاد النبی مذہبی جوش و عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. شہر بھر کی مختلف مسجدوں اور محلوں سے عاشقان رسول کی جانب سے جلوس اور ریلیاں نکالی گئی, جن میں شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر فضائیں درود و سلام اور سرکار کی آمد مرحبا کے نعروں سے گونجتی رہی. ریلی مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی ڈی سی چوک پہنچی, جہاں علماء کرام اور مقررین نے سیرت طیبہ اور حضور اکرم کی تعلیمات اسوہ حسنہ پر روشنی ڈالی. شرکا نے نبی کریم سے اپنی والہانہ محبت اور عقیدت کا اظہار کیا. جشن عید میلاد النبی کے جلوسوں کے موقع پر پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے تھے. خبر شامل کرتے ہیں بیورو چیف حاجی فتح محمد کے احترام کوہ سلمان ڈویژن رکنی میں بھی ملک بھر کی طرح آمد مصطفیٰ کی خوشی میں جشن عید میلاد النبی کا جلوس انتہائی عقیدہ احترام کے ساتھ نکالا گیا, جس میں عاشقان رسول کی کثیر تعداد نے شرکت کی. کوہ سلمان ڈویژن رکنی میں جشن عید میلاد النبی کا مرکزی جلوس بائی پاس پر واقع فیضان مدینہ مسجد سے برآمد ہوا, جو شہر کے مختلف بازاروں اور مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا بائی پاس پر اختتام پذیر ہوا. جلوس کے دوران فضا مرحبا یا مصطفیٰ اور درود و سلام کی صداؤں سے گونجتی رہی, جبکہ عاشقان رسول نے آقا کریم سے اپنی والہانہ محبت کا اظہار کیا. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے. ڈی ایس پی رکنی جبار منگل کی زیر نگرانی میں ایس ایچ او رکنی منور مروت اور پولیس کے بھائی نفری جلوس کے ساتھ موجود. اس موقع پر علماء کرام اور قاری صاحبان نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آقا دو جہاں سے محبت ہمارے ایمان کا بنیادی حصہ ہے. انہوں نے زور دیا کہ کامیابی نبی کریم کی سیرت طیبہ اور اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے میں ہی معتمر ہے. پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم ویمنز ایشیا کپ میں شرکت کے لیے دبئی روانہ ہو گئی. ویمنز ایشیا کپ 28 اگست سے 13 ستمبر تک دبئی میں کھیلا جائے گا. دبئی روانگی سے قبل پاکستان ویمن ٹیم نے ٹریننگ کیمپ میں شرکت کی. کپتان فاطمہ سنا کی قیادت میں پاکستان ویمن ٹیم نے کیمپ میں بوائز ٹیم کے ساتھ متعدد میچز بھی کھیلے. پاکستان ٹیم 1 ستمبر کو تھائی لینڈ کے خلاف ایشیا کپ کا پہلا میچ کھیلے گی. پاکستان اور انڈیا کی ٹیموں کے درمیان میچ 5 ستمبر کو شیڈول ہے. پاکستان ٹیم 7 ستمبر کو اپنا آخری گروپ میچ ہانگ کانگ کے خلاف کھیلے گی. عید میلاد النبی جلوس محافل کا سلسلہ لاہور بھر میں جاری. اس حوالے سے لاہور انتظامیہ نے بھرپور انداز میں شرکت کی, جبکہ کمشنر لاہور نعمان یوسف, ڈی سی لاہور کیپٹن ریٹائرڈ علی اعجاز کی سبزہ زار عید میلاد النبی جلوس محفل میں شرکت کی. عید میلاد النبی جلوس کے شرکا کی بڑی تعداد نے سبزہ زار گراؤنڈ میں اجتماعی دعا میں شرکت کی. اس موقع پر کمشنر لاہور نعمان یوسف نے کہا کہ آج ہر مسلمان کے لیے پرمسرت ترین دن ہے. انتظامیہ فیلڈ میں موجود ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر عید میلاد النبی جلوسوں کے لیے خصوصی سبیل
کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ مرکزی کنٹرول مانیٹرنگ سینٹر سے ضلع انتظامیہ شہر بھر کے جلوس و محافل کی نگرانی کر رہی ہے۔ لاہور شہر میں آج صبح سے عید میلاد النبی کے پرمسرت جلوس چل رہے ہیں۔ میونسپل انتظامات مکمل ہیں۔ شہر کو سٹریمرز روشنیوں سے سجایا گیا ہے۔ آج لاہور سمیت پورے ڈویژن میں عید میلاد النبی کی محافل اور جلوس جاری ہیں، جبکہ مفتی انتخاب احمد نوری کا کہنا تھا کہ وجیہ تخلیق کائنات کی ولادت باسعادت کا آج مبارک ترین دن ہے۔ عید میلاد النبی سبزہ جلوس محفل میں شرکا نے اجتماعی طور پر درود و سلام پیش کیا ہے۔ سبزہ عید میلاد النبی پنڈال میں پاکستان کی ترقی خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ عید میلاد النبی جلوس محافل میں کمشنر لاہور نعمان یوسف، ڈی سی لاہور کیپٹن عادل اعجاز سمیت چیئرمین متحدہ بورڈ پنجاب مفتی انتخاب احمد نوری سمیت علماء کرام نے شرکت کی۔ ڈی ایس ریلوے لاہور انعام اللہ کی زیر صدارت عید میلاد النبی کے حوالے سے روح پرور محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا۔ محفل میلاد میں ڈپٹی ڈی ایس ریلوے حمدان نذیر سمیت افسران ملازمین نے بھرپور شرکت کی۔ محفل کا آغاز لافت کلام پاک قاری محمد عمر نے اپنی پرزور آواز سے کیا۔ قاری محمد عمر نے بارگاہ رسالت میں نعت رسول مقبول کا نذرانہ بھی پیش کیا۔ حضور اکرم کی سیرت طیبہ، حسن اخلاق اور تعلیمات پر روشنی ڈالی گئی۔ نبی کریم محسن انسانیت ہیں، آپ رحمت للعالمین، امام الانبیاء اور خاتم النبیین ہیں۔ اس موقع پر علامہ عثمان حیدر کا کہنا تھا کہ حضور اکرم کی ولادت باسعادت، رحمت اور ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ انہوں نے عملی زندگی میں سیرت طیبہ اپنانے پر زور دیا۔ حضور اکرم کے اتباع ہی کامیابی ہے، جبکہ ڈی ایس ریلوے انعام اللہ کا کہنا تھا کہ نبی کریم کی ذات مبارکہ کامل نمونہ ہے، آپ کی تعلیمات عملی زندگی میں مکمل رہنمائی ہے۔ نبی کریم کو دشمن بھی صادق امین کے کر پکارتے تھے۔ محفل کے اختتام پر تمیز الفاظ میں سلامتی خوشحالی کی دعا کی گئی۔ محفل میلاد مصطفیٰ میں عبداللہ ارشد، سیدہ مرضیہ زہرا، محمد رضا حسین سمیت دیگر افسران نے خصوصی شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں آراوالا سے۔ ہمارے بیورو چیف میاں ذاکر حسین موہل کی رپورٹ کے مطابق آراوالا ماہ ربیع الاول شریف کا مرکزی جلوس عقیدت احترام سے نکالا گیا۔ ماہ ربیع الاول شریف کے بابرکت موقع پر مرکزی جلوس جامع مسجد گلہ منڈی سے زیر صدارت امیر جماعت اہل سنت پنجاب سید خلیل الرحمان بخاری اور صدر الحاج صوفی محمد رشید کی قیادت میں عقیدت احترام کے ساتھ نکالا گیا۔ جلوس میں سادات کرام، علماء، مشائخ اور عاشقان مصطفیٰ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جلوس کے راستوں پر شمع نبوت کے پروانوں نے پھولوں کی پتیاں نشاور کر کے نعروں کے گونج میں فقید المثال استقبال کیا۔ جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا جامع مسجد گلہ منڈی پر اختتام پذیر ہوا، جہاں خصوصی دعا کی گئی۔ انتظامیہ کی جانب سے جلوس کے لیے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے تھے۔ ایس ٹی پی او رانا تنویر سرور خود سیکیورٹی کی نگرانی کر رہے تھے، جبکہ ایس پی انویسٹیگیشن پاک وطن شریف نے بھی خصوصی طور پر جلوس میں شرکت کی۔ جلوس کے اختتام پر جماعت اہل سنت کی جانب سے 6 خوش نصیبوں کے لیے بذریعہ قرآن اندازی کے عمرہ ٹکٹ تقسیم کیے گئے۔ ان میں 1 ٹکٹ پنجاب پولیس، 1 ٹکٹ علماء کرام اور 4 ٹکٹ عام عوام کے لیے مختص تھے۔ جشن عید میلاد النبی کے سلسلہ میں نکالا جانے والا مرکزی جلوس میونسپل کمیٹی چوک پہنچا، جہاں اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ ارم شہزادی اور چیف آفیسر میونسپل کمیٹی علی رضا نے علماء کرام کا پھولوں کے ہار پہنا کر پرتباہ استقبال کیا۔ فضا درود و سلام اور مرحبا یا سیدی کے نعروں سے گونج اٹھے۔ عید میلاد النبی کے مرکزی جلوس کے میونسپل کمیٹی چوک پہنچنے پر منعقدہ سیرت النبی کانفرنس سے علماء کرام نے خطاب کرتے ہوئے حضور اکرم کی سیرت طیبہ، اسوہ حسنہ اور تعلیمات پر روشنی ڈالی۔ کانفرنس میں مولانا منظور الطیف قمر قادری، مولانا حامد حسن چشتی، مولانا عبدالستار فریدی، مولانا قمر عباس سیالوی، مولانا ویس قادری سمیت دیگر علماء کرام نے شرکت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر ارم شہزادی کی ہدایت پر جلوس کے روٹس اور اطراف میں خصوصی صفائی ستھرائی کے انتظامات کیے گئے، جبکہ جلوس کے شرکاء کے لیے سبیل اور مٹھائی کی تقسیم کا بھی انتظام کیا گیا۔ جلوس کے راستوں پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے اور پولیس سیکیورٹی اہلکاروں کی جانب سے جلوس کی نگرانی کی گئی۔ انتظامیہ کی جانب سے جلوس کے پرامن اور منظم انعقاد کے لیے تمام ضروری انتظامات کو یقینی بنایا گیا۔ جلوس مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا عیدگاہ خیرات شہید پہنچ کر اختتام پذیر ہوا، جہاں وسیع پیمانے پر لنگر مصطفیٰ کا انتظام کیا گیا۔ دیپالپور سے رپورٹ کریں میاں سجاد حسین بودلہ۔ دیپالپور میں جشن عید میلاد النبی کا مرکزی جلوس، عاشقان رسول کی بڑی تعداد میں شرکت۔ دیپالپور جشن عید میلاد النبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ کے سلسلہ میں دیپالپور میں جلوس اور ریلیوں کا سلسلہ جاری۔ اس سلسلہ میں مرکزی جلوس جامع مسجد گیلانیہ سے برآمد ہوا، جو صدر بازار، بصیرپور روڈ، گلہ منڈی روڈ اور قصور روڈ سے ہوتا ہوا ڈیرہ سید چاند پیر پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ مرکزی جلوس کی قیادت صدر بزم غلامان مصطفیٰ سید محمد نقی شاہ گیلانی نے کی۔ جلوس میں رکن صوبائی اسمبلی ملک علی عباس کھوکھر، میاں فخر مسعود بودلہ، پیر قاسم علی شاہ، ایم ایس ٹی ایچ کیو ڈاکٹر عادل رشید، میاں سجاد حسین بودلہ، جنرل سیکرٹری آزاد پریس کلب دیپالپور، وائس چیئرمین 91 نیوز سید الطاف حسین شاہ بخاری، سابق صدر بار ایسوسی ایشن دیپالپور میاں
शरीफ जफर जोया, साबिक सदर बार एसोसिएशन दीपालपुर सैयद इसरार हुसैन गिलानी, साबिक सदर बार एसोसिएशन दीपालपुर मियां सजाद अहमद टक्कर का, साबिक सदर बार एसोसिएशन दीपालपुर समेत अहम शख्सियात और आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जुलूस के शुरका ने दुरूद सलाम के नजराने पेश किए, जबकि फिजा मरहबा या मुस्तफ़ा के नारों से गूंजती रही। इस मौके पर शुरका में जश्न ईद मिलादुन नबी करीम की खुशी में ज़बरदस्त जोश व खरोश पाया गया। जुलूस के रूट पर सिक्योरिटी के साथ इंतजाम किए गए थे। पुलिस की भारी नफरी जुलूस के हमरा मौजूद रही और सिक्योरिटी के फराज अंजाम देती रही, जबकि ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए भी खुसूसी इंतजाम किए गए। आरावाला से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदा ऑन न्यूज़ सैयद ऑन मोहम्मद हुसैन हमदानी, सिटी रिपोर्टर आरावाला। जश्न ईद मिलादुन नबी मज़हबी अक़ीदत एहतराम और जोश व जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। शहर भर की गलियां, बाजार, चौक और चौराहे जश्न मिलाद की मुनासबत से खूबसूरती से सजा दिए गए। आशिकान रसूल की जानिब से मुख्तलिफ मुकामात पर जुलूस रैलियों का इनेकाद, ईद मिलादुन नबी की खुशी में केक काटने और नाश्तों का भी एहतमाम। आशिकान मुस्तफ़ा की जानिब से वसी पैमाने पर लंगर न्याज और पानी की सबीलें कायम। बारखान जश्न ईद मिलादुन नबी के सिलसिले में शानदार रैली का इनेकाद। बारखान में मुल्क भर की तरह जश्न ईद मिलादुन नबी मज़हबी जोश व जज्बे और अक़ीदत एहतराम के साथ मनाया गया। इस सिलसिले में आशिकान रसूल की जानिब से एक अजीम शान रैली निकाली गई। रैली बारखान के पुरानी सब्जी मंडी बाईपास से शुरू होकर जो शहर के मुख्तलिफ शाहराहों से होती हुई बाबा अखमद के मुकाम पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में आशिकान रसूल समेत शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर मुकर्रिर ने खिताब करते हुए हुज़ूर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की सीरत तैयबा और तालीमात पर रोशनी डाली। शुरका ने बारगाह रिसालत में अक़ीदत मोहब्बत का इजहार किया और दुरूद व सलाम के नजराने पेश किए। रैली के मौका पर ज़िला इंतजामिया और पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के साथ इंतजाम किए गए थे ताकि शुरका को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की जा सके। जश्न ईद मिलादुन नबी की मुनासबत से रैली के इख्तिताम पर शुरका के लिए लंगर का भी खुसूसी एहतमाम किया गया। आखिर में मुल्क और कौम की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की गई। उकाड़ा बारह रबी अव्वल सिक्योरिटी इंतजामात, DPO डॉक्टर असद एजाज मलिक फील्ड में मुतहरिक। DPO का 12 रबी अव्वल के सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा। DPO ने पुलिस एहलकारों को सिक्योरिटी ब्रीफिंग दी। 12 रबी अव्वल के फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। जिला भर में 82 जुलूसों का इनेकाद, मिलाद प्रोग्राम 7 मिलाद प्रोग्राम के लिए खुसूसी सिक्योरिटी इंतजाम। 1194 पुलिस अफसरान एहलकार बाई नेम तैनात। सेफ सिटी बॉडी वार्डन कैमरों से सिक्योरिटी के लम्हा बलम्हा निगरानी। शहरियों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह। पाकपतन छेड़खानी से मना करने पर अबाश नौजवानों का खवातीन पर हमला, खवातीन शदीद जख्मी। मुजाहमत पर अबाशों ने खवातीन के कपड़े फाड़ कर बरहना कर दिया। वाक़या थाना मलका हांस के इलाका चकशाखगा में पेश आया, जहां 2 नौजवानों इरफान और मोहसिन ने भैंसे बांधने के लिए आने वाली खवातीन को जिनसी तौर पर हरासा किया। मुजाहमत पर मुलज़मान ने खवातीन पर तशद्दुद किया और कपड़े फाड़ कर बरहना कर दिया। गुरसा ने एहतजाज करते हुए बताया कि दर्ज किए गए मुकदमा में दफात दुरुस्त नहीं लगाई गई। पुलिस थाना मलका हांस तावन नहीं कर रही। मुलज़मान संगीन नताइज की धमकियां दे रहे हैं। वज़ीर पंजाब नवाज शरीफ इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ दें। मैं ताने बीपी बोलती पई हाँ चकशाखगा विचों मेरियां बेटियां बाहर निकलियां हैं। मौसम ते इरफान मेरियां बेटियां नूं छेड़ा है। मेरियां बेटियां उन्हां नूं मना कीता, उन्हां दे ओ बक्की पै गए, उन्हां मारा कुट्टा थप्पड़ मारे। मरियम नमाज साहब मैंने इस दी अलग चाहिए, मैथ चाहिए, मेरा ना इंसाफ नहीं होने सिलाफी है। ਲਾਮ ਬੰਨਣ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਕੰਮ ਬੰਨਣ ਗਈਆਂ ਸੀ ਤੋਂ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿਰਫਾਨ ਮੌਸਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਛੇੜਿਆ, ਅਸੀਂ ਰੋਕਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਕੁੱਟਿਆ, ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ। ਇਸ ਮਲਕਾਸ ਕੇਸ ਹੈਗਾ थाने, उन्होंने इंसाफ नहीं किया। ਸਾਨੂੰ मरियम नवाज इंसाफ दे। खबर शामिल करते रहीमिया खान से माय नुमाइंदा सरदार जामरब नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक रहीमिया खान तरंडा सिवाय खान मरकजी मिलाद कमेटी के ज़रिए तमाम जश्न ईद मिलादुन नबी के सिलसिले में अजीम शान जुलूस जिसमें आशिकान रसूल ने कसीर तादाद में शिरकत की। जुलूस के दौरान फिजा दुरूद सलाम और सरकार की आमद मरहबा की सदाओं से गूंजती रही। जुलूस मरकजी जामिया मस्जिद से बरामद हुआ और अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ मदरसा फिजान मदीना, सनमा चौक, अमीन अड्डा, मोबाइल मार्केट और अब्दुल्ला शाह कॉलोनी से गुजरा, जहाँ शहरियों और आशिकान रसूल ने जुलूस का भरपूर इस्तकबाल किया। इस मौके पर उलमा किराम ने खिताब करते हुए कहा कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा तमाम जहानों के लिए रहमत बनकर तशरीफ़ लाए। आपकी विलादत बासाद इंसानियत के लिए अल्लाह ताला की अजीम नेमत है। हमें आपकी सीरत तैयबा पर अमल करते हुए मोहब्बत, अख़ुवत, अमन और भाईचारे को फ़रोग़ देना चाहिए। पुलिस चौकी तरंडा सिवाय खान की जानिब से जुलूस के मौके पर सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए गए, जबकि पुलिस एहलकार तैनात रहे। म्यूनसिपल कमेटी तरंडा सिवाय खान की जानिब से भी जश्न ईद मिलादुन नबी के जुलूस के रास्ते में ख़ुसूसी इंतजाम किए गए और जुलूस पर फूलों की पत्तियाँ निशावर की गई। जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ दोबारा मरकज़ी जामिया मस्जिद पहुंचा, जहां इख्तिताम पर मुल्क की सलामती, अमन, इस्तेहकाम और उम्मत मुसलमान की सरबुलंदी के लिए उसकी दुआ की गई। जश्न मिलादुन नबी के इस रूह परवर मौके पर शहर भर में अकीदत और मोहब्बत की फ़िज़ा कायम रही।
बख्तियाराबाद में 12 रबीउल अव्वल के मौका पर आशिकान रसूल की जानिब से शानदार जुलूस निकाला गया, जिसमें सैकड़ों अफराद ने शिरकत की। हमारे रिपोर्टर खुरम शहजाद की तफसीलात के मुताबिक जुलूस गौसिया मस्जिद से शुरू हुआ और मुख्तलिफ शाहराहों से होता हुआ अलमक्का पेट्रोल पंप पहुंचा। इस मौके पर मुकर्रिर ने खिताब करते हुए कहा कि हुज़ूर अकरम सीरत तैयबा और तालीमात पर रोशनी डाली। जुलूस की क़यादत मिनहाजुल कुरान बख्तियाराबाद के सदर हाजी गुलाम हैदर चाचर ने की। शुरका ने नाते और दुरूद सलाम पेश किया और 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से अपनी अक़ीदत मोहब्बत का इजहार किया। इस मौके पर शुरका के लिए लंगर के खुसूसी इंतजामात भी किए गए, जबकि जुलूस के सिक्योरिटी के लिए इंतजामिया की जानिब से फुल प्रूफ इंतजामात किए गए थे। बख्तियाराबाद में 12 रबीउल अव्वल का ये जुलूस मज़हबी क़ीदत एहतराम के साथ इख्तिताम पजीर हुआ। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारी नुमाइंदा डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अरशद भट्टी की इस रिपोर्ट में ईद मिलादुन नबी के मौका पर साहिवाल पुलिस के फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात। ईद मिलादुन नबी के मौका पर जिला साहिवाल में कुल 148 मजहबी प्रोग्राम्स मुनक्किद होंगे, जिनमें 111 महाफिल और 37 जुलूस शामिल हैं। जुलूसों की क़यादत मजहबी, समाजी और ताजिर बरादरी के रहनुमाओं ने की। मजहबी जमातों में पीर अजहर फरीद शाह, सियासी जमातों के साहबजादों ने शिरकत की। समाजी क़यादत मिर्ज़ा नदीम, कामरान शेख, वकास ताजरान अंजुमन बरादरी ने की है। DPO साहिवाल मोहम्मद उस्मान टीपू की हिदायत पर तमाम महाफिल और जुलूसों की सिक्योरिटी के लिए 1028 पुलिस अफसरान एहलकारान तैनात किए गए हैं। सिक्योरिटी इंतजामात की निगरानी के लिए अफसरान फील्ड में मौजूद है, जबकि DPO साहिवाल मोहम्मद उस्मान टीपू खुद भी आम महाफिल और जुलूसों की सिक्योरिटी इंतजामात की निगरानी कर रहे हैं और मरकजी जुलूस में मौजूद रहकर सिक्योरिटी ड्यूटी के बराह रास्त निगरानी करें। ईद मिलादुन नबी के तमाम प्रोग्राम की CCTV कैमरों, सेफ सिटी कैमरों और ड्रोन कैमरों के जरिए मुसलसल मॉनिटरिंग भी कंट्रोल रूम्स में तमाम हिसास मकामात और जुलूसों की निगरानी की जा रही है। DPO साहिवाल ने पुलिस अफसरान एहलकारों को हिदायत की है कि मजहबी इज्तिमात के दौरान फुल प्रूफ सिक्योरिटी, ट्रैफिक मैनेजमेंट और शहरियों के सहूलत को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। साहिवाल पुलिस शहरियों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और पुरअमन मजहबी इज्तिमात के इनेकाद के लिए हम वक्त अलर्ट हैं। टंडोला IRC न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जगदीश कुमार की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न ईद मिलादुन नबी के सिलसिला में हंगोरा मार्केट ख्वाजा स्टॉप से एक शानदार रैली निकाली गई, जो सुल्तानाबाद स्टॉप, काकीपोटा स्टॉप, भुट्टो स्टॉप और कामारू स्टॉप से होती हुई वापस हंगोरा मार्केट पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में आशिकाने रसूल, उलमा कराम और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने हाथों में सब्ज परचम और बैनर्स उठा रखे थे और नारे रसालत, या रसूल अल्लाह के नारे बुलंद किए। रैली के शुरका ने हुज़ूर अकरम से अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हुए दुरूद सलाम और नाते रसूल पेश की। इस मौके पर उलमा कराम ने खिताब करते हुए हुजूर की हयात मुबारका, सीरत तैयबा और तालीमात पर रोशनी डाली और उम्मत को आपकी सीरत पाक पर अमल करने की तलकीन की। रैली के इख्तिताम पर मुल्क और कौम की सलामती, अमन, खुशहाली और उम्मत मुसलमान के इत्तेहाद के लिए खुसूसी दुआ की गई। सकर से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सदीर हुसैन की खबर के मुताबिक रोहड़ी दुनिया भर की तरह रोहड़ी में भी ईद मिलादुन नबी का दिन इंतहाई जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है, जबकि पूरा शहर सरकार की आमद मरहबा के नारों से गूंज रहा है। बच्चे, बड़े बुजुर्ग सरकार दो जहां के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद सलाम पेश कर रहे हैं। रोहड़ी में GT रोड से मरकजी जुलूस बरामद हुआ, जो रोहड़ी स्टेशन चौक, गरगेज पाड़ा, शहजादा चौक और शाही बाजार से होता हुआ न्यू पार्क पर इख्तिताम पजीर हो गया। जुलूस की क़यादत मौलाना उबैदुल्लाह कुरैशी, सूबाई वज़ीर सैयद नासिर हुसैन शाह के फोकल पर्सन इरफान अली, दाऊदकोटा और मुख्तलिफ इलाकों के उलमा कराम कर रहे हैं। रोहड़ी और गिदनवाह के इलाकों, न्यू यॉर्क कॉलोनी, गोल अली, वाहन, ढिल्लू, कोलू, शेड समेत दीगर इलाकों से निकलने वाले जुलूस भी मरकजी जुलूस में शामिल होंगे। जुलूस के मौका पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। नारंग मंडी मौसम इंसानियत सरवर कोनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की विलादत बासादत का मुबारक दिन 12 रबीउल अव्वल के मुल्क भर की तरह नारंग मंडी में भी मजहबी क़ीदत, मोहब्बत और जोशो खरोश के साथ मनाया जा रहा है। जश्न ईद मिलादुन नबी के सिलसिले में मरकजी जुलूस मरकजी जामिया मस्जिद नूरानी रेल बाजार नारंग मंडी से रवाना हुआ, जो अपने रवायती रास्तों से होता हुआ रेलवे स्टेशन पर इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस में कुर्ब जवार के देहात और मुकामी मसाजिद से निकलने वाले दर्जनों जुलूस भी शामिल हो रहे हैं। जुलूस के रवायती रास्तों पर मुख्तलिफ मुकामात पर शहरियों और अकीदतमंदों की जानिब से मरकजी जुलूस का पुरतबाक इस्तकबाल किया जा रहा है, जबकि अहलियाने नारंग की जानिब से शुरकाए जुलूस के लिए ठंडे पानी, जूस और लंगर का खुसूसी इंतजाम भी किया गया है। सिक्योरिटी इंतजाम की तो पंजाब पुलिस और मुस्तफ़ाई तहरीक नारंग के रज़ाकार जुलूस की सिक्योरिटी और नज़्म ज़ब्त को यकीनी बनाने के लिए फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। किसी भी नागहानी सूरत हाल से बरोक्त निबटने के लिए रेस्क्यू 122 के चाको चौबंद एहलकार और इमदादी दस्ते भी मौके पर मौजूद हैं। नारंग मंडी में फ़िज़ाएँ दुरूद सलाम के नारों से गूंज रही हैं, जबकि आशिकान रसूल भरपूर मज़हबी क़ीदत एहतराम के साथ जश्न मिलादुन नबी मना रहे हैं। खबर शामिल करते हैं खान बिला से। हमारे सिटी रिपोर्टर राना मोहम्मद कासिम की रिपोर्ट के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल को जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला में जुलूस का आगाज़ मरकज़ अहले सुन्नत जामिया सुल्तान अल मदारिस खान बिला से हुआ। जुलूस के आगाज़ से कबल खान बिला के मरूफ बिजनेसमैन मोहम्मद असलम लाहौरी, मोहम्मद नकीब अल रहमान लाहौरी की जानिब से तमाम आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाश्ता कराने के साथ चाय पेश की गई।
اس کے بعد حضرت علامہ مفتی حسین احمد دامت برکاتہم نے دعا فرمائی. پھر علامہ ذوالقرنین قادری، علامہ عبدالواحد، علامہ محمد عبداللہ حسین دعا علماء کی قیادت میں جلوس لیاقت پور روڈ پر پہنچا، جہاں قاضی احمد سعید MPA، الحاج قاضی سراج احمد، رانا محمد عارف محمد راشد پنوار، رانا محمد قاسم صدر پریس کلب خان بیلا، سید فہیم علی شاہ صدر جماعت اہل سنت، قاسم محمد ظفر نوید، قاضی سجاد امین، محمد اظہر مغل، رئیس منور حسین، محمد زبیر خان جتوئی، صدر سنی تحریک محمد یونس کھرل، تحصیل نائب صدر سنی تحریک رئیس فدا حسین قادری، زوار حسین میاں، محمد الطاف، انتظار احمد لاہوری، محمد عمران لاہوری، محمد عدنان لاہوری، سردار ماجد جوہیا سمیت علاقے کی اہم شخصیات جلوس میں شامل ہوئی. جلوس اپنے مقرر راستے لیاقت پور روڈ سے ہوتا ہوا نیشنل ہائی وے پر پہنچا، جہاں اپنے مقرر راستے سے ہوتا ہوا جام پیٹرول پمپ سے چکر لگا کر واپس ملا چوک خان بیلا میں موجود جلسہ گاہ میں اختتام پذیر ہوا. جلوس کے موقع پر DSP موٹر وے بیٹ نمبر 22 سیکٹر 3 اور 5 ضلع رحیمیہ خان کے ناقص حکمت عملی کی سیکیورٹی کی دھجیاں اڑا کر نقدی جلوس کے متوازی آئل ٹینکر سمیت دیگر ٹریفک چلتی رہی. اتنے بڑے جلوس کے دوران ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے ریسکیو 122 بھی غائب تھی، جبکہ کمشنر بہاولپور ڈپٹی کمشنر رحیمیہ خان کے وژن کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز کے حکم کے مطابق جلوس کے شرکاء کے لیے ٹھنڈے پانی کی سبیلیں اور عرق گلاب کا چھڑکاؤ نہ ہوا. تاہم SHO تھانہ شیدانی شریف علی حسن ڈیوٹی انچارج چوکی خان بیلا رانا عاشق مسعود کی قیادت میں پولیس اپنے فرائض کی انجام دہی میں الرٹ موجود رہی. سنی تحریک خان بیلا کی جانب سے ٹھنڈے میٹھے پانی کی سبیل جلوس کے شرکاء کے لیے سودگی کا سامان بنی. ناموس رسالت ریلی گوٹ جان محمد جاوری خیرپور. گوٹ جان محمد جاوری سے ناموس رسالت کے سلسلہ میں ایک پرامن ریلی نکالی گئی ہے، جس کی قیادت وڈیرہ الطاف حسین جاوری، رئیس ذوالفقار علی جاوری، آصف علی جاوری، سرمد علی اور اکبر جاوری نے کی ہے. ریلی میں خصوصی طور پر مولانا میر حسن اور مولانا عبدالکریم حیدری نے شرکت کی ہے. ریلی کے شرکاء نے ناموس رسالت کے حق میں نعرے بلند کیے اور عقیدہ ختم نبوت سے اپنی والہانہ وابستگی کا اظہار کیا. ریلی اپنے مقررہ راستوں سے ہوتی ہوئی مختلف مقامات سے گزری، جہاں شرکاء نے پرامن انداز میں اپنے جذبات کا اظہار کیا. آخری ملک کی سلامتی، امن اور امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے خصوصی دعا کی. ملک بھر کی طرح شہر مرید میں بھی حیدر کرار کی آقا حسنین کریمین کے نانا زہرا کے بابا کے ظہور کا دن بڑی عقیدت احترام کے ساتھ منایا گیا. کہیں ریلیاں، کہیں جلوس نکالے گئے. سارا شہر آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا کے نعروں سے گونج اٹھا. شہر کی گلیوں، بازاروں، عمارتوں کو دلہن کی طرح برقی کمکموں سے سجایا گیا. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد علی آغا سے. جی محمد علی آغا، آگاہ کیجیے گا. سونا آیا تے سج گئے نہ گلیاں جی. اسلام بنادے عوامی بات کے ساتھ میں لے گا. اس وقت مرید کے شہر میں جہاں حسنین کریمین کے نانا زہرا کے بابا کی حضور کا دن بڑے عقیدت کے ساتھ منایا جا رہا ہے. جگہ جگہ جلسے، جلوس، ریلیاں نکالی جا رہی ہیں. محفل میلاد منائی جا رہی ہیں. آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا کے نعروں سے شہر گونج اٹھا. میرے ساتھ ایک عاشق رسول موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں آمد مصطفیٰ کیسے منا رہے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی کا جو ظہور کا دن ہے، سب مسلمانوں کو بڑی محبت اور عقیدت سے منانا چاہیے، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی ہے جن کے متعلق پروردگار عالم حدیث سے کسی میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب، اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا تو مجھے اپنے رب ہونے کی قسم دنیا کی کوئی چیز ہی پیدا نہ کرتی. جی ناظرین، آپ نے عاشق رسول کی باتیں سنی. ان کا کہنا ہے ہر مسلمان کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت بڑے احترام سے منانی چاہیے. جی صدر آباد میں عید میلاد النبی کے سلسلہ میں عظیم الشان جلوس مسجد خالقیہ سے شروع ہوا، جو ریل بازار اور مین بازار سے ہوتا ہوا جامع مسجد قیوم پہنچ کر اختتام پذیر ہوا. جلوس میں بڑی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی. شرکاء نے نعت خوانی اور درود و سلام کے ذریعے اپنی عقیدت محبت کا اظہار کیا. جلوس کے موقع پر پولیس اور پیرا فورس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے، جبکہ جلوس کے راستوں پر اہلکار تعینات رہے. سردار انعام الحق ڈوگر، امیدوار برائے صوبائی اسمبلی حلقہ PP 143 نے کی. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا ہے کہ ملک بھر کی طرح جلال پور بٹیا میں بھی آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ کی ولادت کا جشن جلال پور بٹیا میں بھی نہایت ہی مذہبی عقیدت احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. جلال پور بٹیا شہر بھر میں آقا کی آمد کے سلسلہ میں عاشقان رسول بڑی تعداد میں شہر مین شاہراہوں، چوکوں، چوراہوں میں جلسے، جلوس، ریلیوں کا اہتمام کیا گیا اور مختلف مساجد میں محافل پاک کا اہتمام بھی کیا گیا. درود و سلام کے نذرانے پیش کیے گئے. عاشقان رسول کا کہنا تھا کہ جب تک ہماری سانسوں میں سانس ہوگی، ہم ہر سال اس طرح آقا کی میلاد کا جشن نہایت ہی مذہبی عقیدت احترام جوش و خروش کے ساتھ منائیں گے، کیونکہ 12 ربیع الاول کا دن آپ کی ولادت باسعادت کا دن ہے، جو کہ امت مسلمہ کے لیے بہت ہی اہم اور مبارک دن ہے.
सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की विलादत का मिलाद ता क़यामत हम मनाते रहेंगे। खुर्रम शहजाद सिब्बी सियालकोट बलूचिस्तान के दीगर शहरों की तरह सिब्बी में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी मजहबी जोश व जज्बे और क़ीदत एहतराम के साथ मनाया गया। इस मौके पर शहर के मुख्तलिफ इलाकों से 30 से ज़ायद छोटे बड़े जुलूस बरामद हुए, जो अपनी रवायती गुजरगाहों से होते हुए नश्तर रोड पर पहुँचे और मरकज़ी जुलूस में शामिल हो गए। मरकज़ी जुलूस में उलमा कराम ने खिताब करते हुए हुज़ूर अकरम के सीरत तैयबा, अस्वा हुस्ना और तालीमात नबवी पर रोशनी डाली। उलमा कराम ने शुरा को नमाज की पाबंदी करने, दीन इस्लाम की तालीमात पर अमल करने और अपनी ज़िंदगी को सुन्नत रसूल के मुताबिक डालने की तलकीन की। इस मौके पर आशिकान रसूल की जानिब से हम्दनात और दुरूद व सलाम पेश किया गया, जिससे जुलूस का माहौल रूहानी कैफियत में बदल गया। शुरा ने भरपूर अक़ीदत मोहब्बत का इज़हार करते हुए नबी करीम की शान में नातें और दुरूद व सलाम पेश किए। मरकज़ी जुलूस में हज़ारों की तादाद में आशिकान रसूल ने शिरकत की। जुलूस की गुज़रगाहों पर शहरियों की जानिब से मुख्तलिफ मकामात पर सबीली और लंगर का भी एहतमाम किया गया। जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौका पर ज़िला इंतज़ामिया और पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए थे। म्यूनसिपल कमेटी सिब्बी की जानिब से भी जुलूस के रूट्स पर सफाई के खुसूसी इंतजाम किए गए थे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हर साल की तरह इस साल भी जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बाबरकत जुलूस हनफिया मस्जिद से बरामद हुआ और तरीन चौक पे, साकी चौक पे मुकर्रिरीन ने हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौजज़ात का जिक्र किया। हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस दुनिया में तशरीफ़ लाए, हर तरफ नफ्सा नफ्सी का दौर था, झूठ का आलम था, लोग अपनी बेटियों को ज़मीन में जिंदा गोर करते थे, लेकिन हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आकर इन सब चीज़ों को तो आज़ाद कर दिया। हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आते ही दुनिया जगमगा उठी और हर तरफ दरूद व सलाम का विरद होने लगा। सामीन मोहतरम, हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत 12 रबीउल अव्वल को हुई और हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आने से कुफ्र का अंधेरा छट गया, जुल्मतों का ढाला ढल गया और हर तरफ उजाला ही उजाला हो गया। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें ऑन न्यूज़।